चंगेज़ खान तारीख के पन्नों में दर्ज एक ऐसा नाम है जिससे शायद ही कोई नावाकिफ हो। उसकी बहादुरी और जुल्म की कहानियाँ और किस्से दुनिया भर में मशहूर हैं। जुल्म भी ऐसा जिसे देखना और सहना तो दूर, मैं सुनने भर में ही दुनिया के तमाम बादशाहों की रूह कांप जाती थी। उसकी फौजें जिस भी इलाके से गुजरती थी अपने पीछे सिर्फ और सिर्फ बर्बादी की दास्तान छोड़ जाती थी। कहने को तो वो मंगोल बादशाह था, लेकिन उसने अपनी तलवार के दम पर यूरोप से लेकर एशिया के एक बड़े हिस्से पर कब्जा कर लिया था। इतना बड़ा हिस्सा कि तारीख में इतने बड़े हिस्से पर आज तक किसी ने कब्जा नहीं किया है। उसने अपनी ज़िंदगी में जितनी भी जंगें लड़ी वो सारी जीती थी। लेकिन क्या सच में चंगेज़ खान एक जालिम बादशाह था? क्योंकि जहाँ पूरी दुनिया उसे जल्लाद कहती है, वहीं मंगोलिया के लोग उसको मसीहा मानते हैं। आज की इस वीडियो में हम चंगेज़ खान के बारे में आपको सब बताएंगे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ शिराज अहमद और आप देख रहे हैं अनोखी दुनिया। दुनिया का सबसे बेरहम इंसान होने के साथ साथ चंगेज़ खान एक ताकतवर, बहादुर और होशियार मंगोल बादशाह भी था, जिसने अपनी बहादुरी, चालाकी और जंगी हिकमत अमलियों के बलबूते पर 1206 से 1227 के बीच यूरोप और एशिया के ज़्यादातर हिस्सों पर कब्जा कर लिया था। इसीलिए इसकी गिनती दुनिया के अजीम बादशाहों में होती है। इस मंगोल बादशाह के आगे पूरी दुनिया को जीतने वाले सिकंदर आज़म और जूलियस सीजर जैसे दुनिया के बड़े जंगजू भी पानी भरते थे। उसने और उसकी जालिम फौज ने कई शहरों को बर्बाद करके तबाही का ऐसा खौफनाक मंजर खड़ा किया था कि उसे दुनिया का सबसे वहशी और जालिम बादशाह माना गया। चंगेज़ खान का जन्म आज के मंगोलिया के एक खाना बदोश कबीले में 1162 ईस्वी में हुआ था। उसके बाप का नाम युसुगई बगातुर था, जो क्याक कबीले के सरदार थे। चंगेज़ खान के बचपन का नाम तमोजन था। ऐसा कहा जाता है कि चंगेज़ खान के दाएं हाथ की हथेली पर पैदाइशी खूनी धब्बा था, जिसे देखने के बाद उसकी मां ने कहा था कि आगे चलकर वो बहुत सी लड़ाइयाँ जीतेगा। उस वक्त तक उसकी मां ने बिल्कुल भी नहीं सोचा होगा कि तमोजन आगे चलकर दुनिया का सबसे वहशी मगर शानदार जंगजू चंगेज़ खान बनेगा। चंगेज़ खान का बचपन बहुत मुश्किलों में बीता था। दरअसल जब वो महज 10 साल का था, तब कबीले की लड़ाई में उसके बाप युसुगई बगातर को जहर देकर मार दिया गया। लेकिन उसके बाद भी इसने हिम्मत नहीं हारी, बल्कि बाप की मौत ने उसके अंदर का सारा खौफ खत्म कर दिया और वो बेखौफ होकर आगे बढ़ता चला गया। चंगेज़ खान का वालिद कबीले का सरदार था और उन्होंने बचपन से ही चंगेज़ खान को जंग करना, घोड़े चलाना और तीर अंदाजी जैसी चीज़ें सिखाई थी। और इस हादसे के बाद उसकी लड़ने की सलाहियतें और निखरती गईं। धीरे धीरे उसने अपनी बहादुरी के बलबूते पर खाना बदोश कबीलों को इकट्ठा किया और वो एक बहुत बड़ी ताकत के तौर पर उभरा। चंगेज़ खान की शादी 12 साल की छोटी सी उम्र में बोर्ते के साथ हुई, लेकिन शादी के कुछ अरसे बाद ही उसकी बीवी को एक दुश्मन कबीले ने अगवा कर लिया था, जिसे छुड़ाने के लिए तमोजन यानी चंगेज़ खान ने अपनी पहली लड़ाई की। अपनी पहली लड़ाई में उसने कुछ खास दोस्त बनाए, जिसमें गोगोर्चु उसके सबसे करीब था, और अपने अपने दोस्तों की मदद से ही उसने अपनी बीवी बोर्ते को आज़ाद कराया था। तमोजन ने अपनी कामयाबी और जंगी हिकमत अमली की वजह से अपने कबीले में एक अलग मकाम बना लिया था, जिसके बाद मंगोलों के सरदारों ने उसे अपना सरदार मुकर्रर कर दिया और कागान का लक़ब दिया, जिसका मतलब होता है सरदार या बादशाह। यही कागान आगे चलकर खान बन गया और खान की वजह से बहुत से लोग यही सोचते थे कि चंगेज़ खान मुसलमान था। वैसे आपको क्या लगता है कि चंगेज़ खान कौन से दीन को मानता था? चंगेज़ खान का मज़हब भी हम आपको बताएंगे, लेकिन पहले आपको ये बताते हैं कि इसे चंगेज़ नाम कैसे मिला। दरअसल चंगेज़ का मतलब होता है दुनिया, और ये नाम उसे तब मिला जब वो कई कबीलों का सरदार बन गया, और इस तरह से तमोजन का नाम अब चंगेज़ खान हो गया, जिसका मतलब होता है दुनिया का बादशाह। चंगेज़ खान भले ही बेरहम बादशाह था, लेकिन वो मज़हब के मामले में बेहद नरम था। वो सभी मज़हबों का एहतराम करता था और उसके नाम में खान होने की वजह से ज़्यादातर लोग उसे मुसलमान समझते थे, लेकिन असल में वो बुद्ध मत को मानने वाला था। चंगेज़ खान की जंग लड़ने की हिकमत अमली और चालाकी की कोई मिसाल नहीं थी। उसने जंग में कभी भी कोई जल्दबाजी नहीं दिखाई, फिर चाहे वो कबीले जीतने वाली छोटी लड़ाइयाँ हो या मुल्क जीतने वाले बड़े महाज।
جب چنگیز خان کو کاغان کا لقب ملا تب اس کی عمر 51 سال کی ہو گئی تھی۔ مطلب جس عمر میں بہت سے مغل آرام کے لیے بیٹھ گئے تھے، اس عمر میں چنگیز نے بڑی جنگ لڑنے کی شروعات کی۔ پرانی کہاوت ہے کہ عمر کے ساتھ آتا ہے تجربہ، اور چنگیز خان کے پاس غصہ اور تجربہ دونوں تھے۔ اپنے اسی تجربے کے استعمال سے منگولوں کا سردار بننے کے بعد چنگیز خان بے حد طاقتور بادشاہ بن چکا تھا، جس نے اپنی جنگی حکمت عملی کی وجہ سے بہت بڑی فوج تیار کی تھی۔ کہا جاتا ہے کہ اس کی فوج جہاں سے گزرتی تھی اس کے پیچھے تباہی کی کئی کہانیاں چھوڑ جاتی تھی۔ چنگیز خان نے سب سے پہلے چین میں تباہی کا بے حد خوفناک منظر تیار کیا تھا۔ چنگیز خان کی فوج نے 1209 میں چین کے اتری علاقوں پر قبضہ کر لیا۔ اس کے بعد 1215 میں بیپنگ، جو کہ آج بیجنگ ہے، اس پر جیت حاصل کر کے اپنا منگول سامراج کھڑا کر لیا۔ اس کے بعد وہ واپس منگولیا چلا گیا۔ اب کے بعد چنگیز خان نے اپنی کامیابیوں کے سفر کو آگے بڑھاتے ہوئے یورپ کی طرف کوچ کیا، اور 1218 عیسوی میں خوارزمیہ کو ہرا دینے کے بعد خراساں کی طرف اپنا سفر جاری رکھا۔ 1206 سے 1227 تک چنگیز خان نے چین سے لے کر سمرقند، ازبکستان، روس، افغانستان، ایران، عراق، بلغاریہ اور ہنگری جیسے دنیا کے بڑے ملکوں کو جیت کر منگول سامراج بنا لیا تھا۔ اس وقت تک چنگیز خان لگ بھگ 3 کروڑ 30 لاکھ اسکوائر کلومیٹر پر حکومت کرتا تھا، یعنی لگ بھگ دنیا کے 22% حصے پر چنگیز خان کا حکم چلتا تھا۔ 4 کروڑ لوگوں کے قتل کا ذمہ دار چنگیز خان ایک تو اپنی طاقتور فوج، دوسرا اس کی بے رحمی کے لیے جانا جاتا ہے۔ وہ جنگ جیتنے کے لیے کسی بھی حد تک جانے کو تیار رہتا تھا۔ وہ جہاں بھی جنگ کرتا تھا وہاں خوب خون ریزی ہوتی تھی اور شہروں کے شہر تباہ ہو جاتے تھے۔ یہ مانا جاتا ہے کہ اس نے اپنی جنگوں کے دوران لگ بھگ 4 کروڑ لوگوں کی جان لی تھی۔ اس کا اندازہ آپ اس طرح لگا سکتے ہیں کہ سن 1219 میں ایران پر حملہ کر کے اس نے وہاں کی 75% آبادی کی جان لے لی تھی۔ ازبکستان پر حملہ کرتے وقت اس نے 9.5 لاکھ لوگوں کو زندہ جلا دیا۔ اس کے علاوہ جب چنگیز خان نے چین کی دیوار کو گھیر کر بیجنگ پر حملہ کیا تو وہاں کی آبادی میں بھی کافی کمی آ گئی تھی۔ کیسے جیتتا تھا اتنی جنگ؟ چنگیز خان اپنی کامیاب جنگوں کی وجہ سے جانا جاتا تھا۔ وہ جہاں بھی اپنا سامراج کھڑا کرنا چاہتا تھا تو وہ اپنی جنگی مہارتوں سے اسے جیت لیتا تھا۔ دراصل چنگیز خان بےحد ہوشیاری سے اپنی لڑائیاں لڑتا تھا۔ وہ اپنے فوجیوں کو خاص ٹریننگ دیتا تھا۔ وہیں اس ٹائم جنگ میں گھوڑوں کا زیادہ استعمال ہوتا تھا، اس لیے وہ اپنے سبھی گھوڑوں کو بھی جنگ کے لیے تیار رکھتا تھا۔ اگر جنگ میں اس کے کسی سپاہی کا گھوڑا مر جاتا تھا تو وہ فوراً دوسرا گھوڑا اپنے سپاہی کے پاس بھیج دیتا تھا۔ اپنی بے رحمی کے لیے مشہور منگول بادشاہ چنگیز خان نے کئی ایسی لڑائیاں بھی لڑی جس میں اس کی فوج مخالف فوج سے کافی کم تھی، لیکن اس کی بہترین حکمت عملی اور تربیت یافتہ فوج کی وجہ سے چنگیز خان کی ہی جیت ہوتی تھی۔ وہیں جو سردار چنگیز خان کے کہنے پر ٹیکس دینے کو تیار ہو جاتے تھے ان قبیلوں کو چنگیز خان نقصان نہیں پہنچاتا تھا۔ چنگیز خان نے بھارت کو بھی روندنا چاہا مگر اپنی بیماری کی وجہ سے وہ بھارت آتے آتے واپس لوٹ گیا اور اس طرح بھارت چنگیز خان کے قہر سے بچ گیا۔ چنگیز خان کی موت 1227 عیسوی میں ہوئی تھی اور اس کی موت کو لے کر اسکالروں کے الگ الگ رائے ہیں۔ کچھ ہسٹورین کا کہنا ہے کہ چنگیز خان کی موت گھوڑے سے گرنے کی وجہ سے ہوئی تھی۔ وہیں اس کے بارے میں ایسا بھی کہا جاتا ہے کہ یہ چاہتا تھا کہ مرنے کے بعد کسی کو بھی اس کی قبر کے بارے میں پتہ ہی نہ چلے، اس لیے اس کی خواہش کو پورا کرنے کے لیے اس کو دفنانے گئے سبھی لوگوں کو مار دیا گیا۔ ویڈیو کو لائک اور دوستوں سے ضرور شیئر کریں۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔